भारत का पाकिस्तान से सैलाब के मामले पर फिर राबता। भारतीय हाई कमीशन ने पाकिस्तानी हुकाम को दरियाए सतलुज में मजीद पानी की आमद से आगाह किया। हरी के पतन से दरियाए सतलुज में मजीद पानी छोड़ा जा सकता है। भारतीय मरासले में ये बताया गया। गुज़िश्ता रोज भारत ने दरियाए तवी में जम्मू के मुकाम पर मुमकिना बड़े सैलाब से पाकिस्तान को आगाह किया था। भारत ने पाकिस्तान को मुमकिना सैलाब की सूरत हाल से पेशगी इतला दी। मई में पाक भारत जंग के बाद ये अपनी नौइयत के पहले राबते हैं। भारत ने सैलाब के खतरे से मुतालिक सिफारती ज़राए से आगाह किया। सैलाबी सूरत हाल से आगाही इंडस वाटर कमीशन के जरिए देना होती है। भारत मुआहदे की तमाम शिकों की मुकम्मल तामील करने का पाबंद है। सिंतास मुआहदे की एक तरफा मुअत्तली आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। इक़दाम से जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम के लिए मनफी नताइज मुरतब हो सकते हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से ये कहा गया है। वज़ीर आज़म से इंसानी जानें बचाने वाले गिलगित बल्तिस्तान के हीरोज़ की मुलाकात। वसीयत खान अंसार मोहम्मद खान ने ग्लोफ की पेशगी इतला देकर इंसानी जानें बचाई थी। वज़ीर आज़म ने इंसानी जानें बचाने पर तीनों अफराद को खिराज तहसीन पेश किया। तीनों अफराद को 25 लाख रुपए फीकस इनाम देने का ऐलान किया गया। और वज़ीर आज़म ने तीनों को फीकस इनाम देने का भी ऐलान किया है। इसी के साथ साथ आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म ने इंसानी जानें बचाने वाले गिलगित बल्तिस्तान के हीरोज़ से मुलाकात की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तीनों अफराद को शाबाशी सर्टिफिकेट दिए। कहते हैं इंसानी जानें बचाकर आपने खिदमत के जज्बे का इजहार किया। आप जैसे लोग पूरी कौम के लिए मसीहा का दर्जा रखते हैं। वज़ीर आज़म का मुतासरा गाँव को मॉडल विलेज बनाने का ऐलान। शहबाज शरीफ चंद रोज़ में गिलगित बल्तिस्तान का दौरा भी करेंगे। मुल्क में मानसून बारिशों का 8वां स्पेल। कसूर में मूसलाधार बारिश जल्द तालीक हो गया। नशीब इलाकों में कई फीट पानी जमा हो गया। पानी जो है वो दुकानों और घरों में भी दाखिल हो गया। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। लाहौर पर बादलों का राज है, कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश। गर्मी और हब्स की छुट्टी। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल खूब बरसे। बोनेर में सैलाब में बह जाने वाले 13 अफराद ताहाल लापता हैं। मुख्तलिफ मकामात पर सर्च ऑपरेशन जारी है। गुज़िश्ता 10 रोज़ में 296 अफराद की लाशें लवाहिकीन के हवाले की गई। रेस्क्यू हुकाम की जानिब से ये बताया गया। गजर में तालिदास के मुकाम पर रिलीफ ऑपरेशन जारी है। शाहराह गजर की बहाली के लिए काम का आगाज कर दिया गया। दाइन पुल बहाल नहीं होने से 3000 की बस्ती से शहर का राबता कट चुका है। सूबाई हुकूमत की आर्जी कश्तियों के जरिए लोगों की मदद का अमल जारी है। दरियाए तवी से जनाब में आने वाले रैले से सैलाबी सूरत हाल का इम्कान। गुजरात मंडी बहाउद्दीन चनियोट और झंग के मुतासिर होने का खदशा है। हालिया बारिशों से नदी नालों में तुग़यानी। कसूर में हेड गंडा सिंह के मकाम पर दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी की सतह 21 फीट से तजावुज कर गई। 36 से ज़ायद देहात ज़ेरे आब आ गए। चंदा सिंह वाला, धूपसड़ी, नगर एमनपुरा, मस्ते की बस्ती, इब्राहिम और कमालपुरा समेत दर्जनों देहात का ज़मीनी रास्ता मुनक़ता हो गया है। आरिफ वाला में दरियाए सतलुज में पानी के तेज बहाव से आरजी बंद टूट गए। टिब्बी लाल बेग, अराजी, दिलावर के मजीद देहात ज़ेरे आब आ गए। शांगला और बोनेर में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयां जारी। पाक फौज की इमदादी टीमों ने सैलाब मुतासरीन में राशन तकसीम किया। पाक फौज की मेडिकल टीमों ने मुतासरीन का तिब्बी मुआयना भी किया। अहले इलाका ने पाक फौज की काविशों को सराहते हुए शुक्रिया अदा किया। मुतासरीन की बहाली तक पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयां जारी रहेंगी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे पाकिस्तान और सऊदी अरब ने ग्रेटर इसराइल का मंसूबा मुस्तरद कर दिया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का जद्दा में OIC इजलास से खिताब। बोले कि ग्रेटर इसराइल मंसूबा नाकाबिल कबूल है। इसराइल का मंसूबा अमन के लिए खतरा है। अहले गाजा से इज़हार यकजहती के लिए ऑस्ट्रेलिया में लाखों अफराद सड़कों पर निकल आए। खबर एजेंसी के मुताबिक सिडनी, मेलबर्न, पर्थ, एडिलेड, कैनबरा और ब्रिस्बेन समेत ऑस्ट्रेलिया के 40 से ज़ायद शहरों में बड़े मुजाहरे किए गए। मुजाहिरीन ने फ़लस्तीनी अवाम के हक में नारे भी लगाए। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि इसराइल की तरफ से गाजा में जारी नस्लकुशी और जबरी कहत को रोका जाए। मुजाहिरीन ने ऑस्ट्रेलवी हुकूमत पर भी जोर दिया कि इसराइल पर फौरी इक़्तिसादी और सिफारती पाबंदियाँ आयद की जाएँ। ATC फैसलाबाद ने 9 मई को राना सनाउल्लाह के घर पर हमला केस का फैसला सुना दिया। उमर अयूब, शिबली फराज और जरताज गुल को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। राय हसन नवाज, शेख राशिद शफीक, राय मुर्तज़ा इकबाल को 10-10 साल कैद की सजा।
فیصل آباد کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کی جانب سے سانحہ 9 مئی کے حوالے سے سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے گھر پر حملہ کیس سے متعلق تھانہ سمن آباد میں درج مقدمہ نمبر 732 کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ کیس میں مجموعی طور پر 109 افراد کا ٹرائل ہوا، جن میں سے 75 ملزمان کو مختلف سزائیں اور 34 افراد کو بری کر دیا گیا۔ سزا پانے والوں میں پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب، زرتاج گل، شبلی فراز، کمل شوزب اور اسماعیل سیلا سمیت دیگر 59 افراد کو 10-10 سال قید، جبکہ مقامی ایم پی اے شیخ شاہد جاوید سمیت 16 افراد کو 3-3 سال قید کی سزا کا حکم سنایا گیا، جبکہ فواد چودھری اور زین قریشی سمیت 34 افراد کو عدالت کی جانب سے بری کرنے کا حکم دیا گیا۔ عدالت کی جانب سے فیصلہ موصول ہونے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پی ٹی آئی وکلاء کا کہنا تھا کہ فیصلے پر نظر ثانی کے لیے اعلیٰ عدالتوں کا رخ کریں گے۔ ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کریں گے، اپیل فائل کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو سزا کو یہ ہاریبل سزائیں ہوئی ہے، ان میں سے ساتھ وہ اس میں جتنے بھی ایکیوز ہیں جن کو سزائیں دی ہیں ان کو فارفیٹ پراپرٹی بھی کا بھی ساتھ آرڈر کیے ہوئے، انتہائی ظالمانہ سزائیں ہیں۔ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ سانحہ 9 مئی کیسز کے فیصلوں کے ذریعے ان میں ملوث عناصر کو ان کے منطقی انجام تک پہنچانا قابل ستائش ہے، جبکہ ملک کے امن سے کھیلنے والوں کو بھی واضح پیغام دیا گیا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کے مستعفی ہونے کے اعلان کی وجوہات سامنے آ گئی ہیں۔ پارٹی ذرائع کے مطابق سلمان اکرم راجہ اور علیمہ خان کے درمیان ضمنی انتخابات کے معاملے پر تلخ کلامی ہوئی۔ سلمان اکرم راجہ نے سیاسی کمیٹی کا موقف اور ارکان کی رائے سے علیمہ خان کو آگاہ کیا تھا۔ علیمہ خان نے کہا بانی کا واضح حکم تھا کہ ضمنی الیکشن میں حصہ نہ لیں۔ پارٹی ذرائع کے مطابق علیمہ خان سے بحث کی وجہ سے سلمان اکرم راجہ دل برداشتہ ہوئے۔ سلمان اکرم راجہ کو سیاسی کمیٹی میں بھی اراکین نے آڑے ہاتھوں لیا۔ سلمان اکرم راجہ پر بانی پی ٹی آئی سے اپوزیشن لیٹر کے نام مانگنے پر بھی تنقید ہوئی۔ سلمان اکرم راجہ سیاسی کمیٹی کا اجلاس چھوڑ کر بھی چلے گئے تھے۔ حماد اظہر کا این اے 129 سے الیکشن نہ لڑنے کا اعلان، حلقے کا ٹکٹ اپنے کزن ارسلان ظہیر کو دے دیا۔ حماد اظہر کی ہمشیرہ انتخابی مہم کی انچارج مقرر، میرے لیے انتخابی مہم میں حصہ لینا اور نشست جیت کر حلف لینا ممکن نہیں ہوگا۔ ارسلان ظہیر پر 9 مئی کا کوئی مقدمہ بھی نہیں درج ہے۔ الیکشن جیتنے کے بعد جبری نااہلی کا بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حماد اظہر کا سوشل میڈیا پر پیغام، نشست حماد اظہر کے والد میاں اظہر کے انتقال کے باعث خالی ہوئی تھی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا رتو ڈھیرو کے گاؤں راہوجا کے دورے کے موقع پر کم سن طالب علم سے دلچسپ مقابلہ، آپ بڑے ہو کر کیا بننا چاہتے ہیں؟ بلاول بھٹو کا طالب علم سے سوال، میں بڑے ہو کر پائلٹ بننا چاہتا ہوں۔ طالب علم کا جواب، تو آپ اسکول میں پڑھتے ہو؟ اسکول میں کون سی کلاس میں؟ 6 کلاس میں۔ اچھا، پورا محنت کر رہے ہو۔ آپ کیا بننا چاہتے ہو جب آپ بڑا ہو جائیں؟ ڈاکٹر، ویری گڈ، ہمیں ڈاکٹر کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ آپ محنت کریں، اپنے پڑھائی میں محنت کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہت اچھا ڈاکٹر بن جائیں۔ السلام علیکم، آپ کا نام کیا ہے؟ کیا؟ اچھا، حمزہ علی، بہت اچھا نام ہے آپ کا۔ اور آپ کیا بننا چاہ رہے ہو جب آپ بڑا ہو جاتے ہیں؟ پائلٹ بن جائیں گے۔ آپ نے دیکھا کیسے ہمارے پائلٹس نے وہ بھارت کا ہوائی جہاز گرائے تھے جب جنگ ہوا تھا؟ آپ کو کسی نے بتایا ہے؟ نہیں، آپ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ بڑے ہو کے پائلٹ بھی بن جائیں گے اور نیکسٹ ٹائم آپ ان کو جہاز گرا دیں گے نا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اعزاز میں تھائی لینڈ کے سابق وزیر اعظم اور ممتاز کاروباری شخصیت کا عشائیہ۔ تھائی لینڈ کے سابق وزیر اعظم تھیکسان شناوترا اور ان کے صاحبزادی نے مریم نواز کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی پنجاب کی ترقی کے ویژن اور اقدامات کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا پاکستان اور تھائی لینڈ کی دوستی باہمی احترام اور معاشی تعاون پر مبنی ہے۔ ٹیکسٹائل، زراعت، سیاحت اور ٹیکنالوجی میں تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانا چاہتے ہیں۔